बैठे हो। अस्सलाम वालेकुम। मार्केट में एक नए पीर की एंट्री हो चुकी है। आपने मुख्तलिफ नामों के पीर तो सुने होंगे, लेकिन इनका नाम है पीर गला फाड़ सरकार। पेश है पहली कहानी गला फाड़ चीखने चिल्लाने वाली चिकनी चंबेली अहमद नक्शबंदी की जुबानी। चिकनी चंबेली क्यों कहा, ये वीडियो के बाद मैं आपको बताता हूँ। सरकार इमाम अहमद बिन हंबल की मजार पर सरकार गौसे पाक पहुंचे, वो मजार जिसके बने 250 से 300 साल हो गए। जब गौसे पाक आए, मजार अक़दस पे खड़े हुए, अस्सलामु अलैकुम या इमाम अहमद बिन हंबल, अस्सलामु अलैकुम या वली अल्लाह। आपने जब ऐसे कहकर सलाम अर्ज किया, मुअर्रिखीन लिखते हैं कि सरकार इमाम अहमद बिन हंबल का मजार अक़दस शक हो गई, मजार फट गई। सरकार इमाम अहमद बिन हंबल मजार से बाहर तशरीफ लाए, और उसके बाद आपने कहा व अलैकुम अस्सलाम या अब्दुल कादर। ये कहते हुए आपने सरकार गौसे पाक को अपने सीने अक़दस से लगाकर फरमाया कि शरीयत में भी आप ही इमाम हैं, तरीक़त में भी आप ही इमाम हैं। मुझे समझ नहीं आता कि ये चीखते चिल्लाते क्यों हैं। एक तो झूठी कहानी बयान करते हैं और दूसरा गला फाड़ फाड़ कर बयान कर रहे होते हैं कि सुभान अल्लाह, वाह जी वाह, क्या ही हकीकत और हक बयान हो रहा है। जिस तरह के तुम झूठी कहानी बयान कर रहे हो, कब्र फटे या ना फटे, अगर तुम इसी तरह बयान करते रहे और झूठी कहानियां गला फाड़ फाड़ कर सुनाते रहे तो एक दिन तुम्हारा गला जरूर फट जाएगा। अल्लाह का शुक्र है कि कैमरा इजाद हो चुका है, वरना तुम गला फाड़ फाड़ कर जब तकरीर करते और तुम्हारा गला फटता और तुम मर जाते और तुम्हारा मज़ार बनता और सब्ज़ चादर उड़ाई जाती और तुम्हारे दरबार पर खड़े होकर कुछ तकरीर की जाती जिसके अल्फाज कुछ यूं होते। ये हैं पीर अहमद नक्शबंदी साहिब, जो कि गला फाड़ फाड़ कर बयान करते और इनकी ये करामत थी कि इनकी आवाज़ फ्रांस, इंग्लैंड और जापान तक जाती थी। यही तो पीर गला फाड़ सरकार की करामत थी और लोग कहते सुभान अल्लाह, वाह जी वाह, क्या ही वली अल्लाह गुजरे हैं। और फिर तुम्हारे मज़ार पर चढ़ावे चढ़ते और नजरें न्याज़ें दी जाती और तुम्हारे ख़ानदान के और तुम्हारी औलाद के वारे न्यारे हो जाते और तुम्हारे मज़ार पर तख्ती लगाई जाती जिस पर लिखा जाता पीर गला फाड़ सरकार। अब थोड़ा हकीकत की तरफ आते हैं कि जो बयान किया जा रहा है कि इमाम अहमद बिन हंबल कब्र से बाहर तशरीफ़ ले आए कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी को मैं कब्र से वालेकुम अस्सलाम नहीं कहूँगा, बल्कि मैं कब्र से बाहर आकर वालेकुम अस्सलाम कहूँगा। तो दोस्तों, सवाल ये पैदा होता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अगर किसी सहाबी की कब्र पर गए हों और उन्होंने सलाम अर्ज किया हो और सहाबी ने बाहर निकल कर सलाम का जवाब दिया हो, कहीं आपने सुना होगा? आपने यकीनन ऐसा कहीं नहीं सुना होगा। किसी ताबी की कब्र पर कोई सहाबी गए हों और वो ताबी कब्र से ताज़ीमन बाहर निकल आए हों कि सहाबी ने सलाम किया है, तो ये ताज़ीमन खिलाफ है और मैं कब्र से बाहर निकल कर सलाम का जवाब देता हूँ। अगर इमाम अहमद बिन हंबल शेख अब्दुल कादिर जिलानी के लिए कब्र से बाहर निकलकर सलाम का जवाब देते हैं, तो फिर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के लिए सहाबा इकराम ज़रूर कब्र से बाहर निकलते और सहाबा इकराम को कब्र से बाहर भी ज़रूर निकलना चाहिए था। लेकिन दोस्तों, ये सब कुछ नामुमकिन है। अगर मुमकिन है तो सिर्फ कहानियों की हद तक मुमकिन है, हकीकत में इसका कोई ताल्लुक नहीं है। और ये अहमद नक्शबंदी पीर गला फाड़ सरकार, इसको मैंने चिकनी चंबेली क्यों कहा? क्योंकि ये अहमद नक्शबंदी डांस बहुत अच्छा करता है और मुजरा बहुत अच्छा कर लेता है, इसलिए मैंने इसे चिकनी चंबेली कहा। आइए इसकी वीडियो देखते हैं। वाह जी वाह, क्या ठुमके लगाए हैं, क्या मुजरा किया है, क्या 440 वाट के झटके लगाए हैं। अस्तगफिरुल्लाह, अफसोस की बात है कि ये ठुमके दुनियावी तौर पर नहीं लगाए जा रहे, इसको सवाब समझकर किया जा रहा है कि अल्लाह ताला हमें नेकियां दे रहा है। इस पर अफसोस ही किया जा सकता है और इंसान क्या कर सकता है।
اور جب گلا پھاڑ سرکار ٹھمکے لگا کر اور ڈانس اور مجرا کر کے فارغ ہوتے ہیں تو کچھ لوگ انہیں پھر سجدہ بھی کرتے ہیں کہ آپ بہت بڑے پیر ہیں، آپ بہت ہی بڑی پہنچی ہوئی سرکار ہیں، آپ کو اب سجدہ کرنا تو بنتا ہے۔ آپ یہ ویڈیو دیکھ لیں۔ دین کے نام پر ناچ گانا کیا جا رہا ہے، گانا گایا جا رہا ہے اور میوزک بجایا جا رہا ہے، اور اس کے بعد چکنی چنبیلی کو سجدہ تعظیمی کیا جا رہا ہے۔ اب کچھ جاہل قسم کے لوگ کہیں گے کہ یہ سجدہ نہیں ہے، یہ سجدہ نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ سجدہ دو قسم کا ہوتا ہے، ایک سجدہ عبادت ہوتا ہے اور دوسرا سجدہ تعظیمی ہوتا ہے۔ سجدہ عبادت صرف اللہ تعالیٰ کے لیے خاص ہوتا ہے، اس کو عبادت کا سجدہ کہا جاتا ہے، اور دوسرا سجدہ تعظیمی ہوتا ہے جو کہ تعظیماً کسی کو سجدہ کرنا بالکل حرام ہے۔ تو معلوم یہی ہوتا ہے کہ سجدہ صرف اللہ تعالیٰ کو کیا جا سکتا ہے اور کسی کو بندہ سجدہ نہیں کر سکتا، یہ بالکل حرام ہے اور اسلام کے خلاف ہے۔ یہ دوسرے مفسرین نے صرف نہیں لکھا بلکہ بریلویت کے امام احمد رضا خان بریلوی نے بھی اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ کسی کو سجدہ کرنا بالکل حرام ہے، خواہ وہ سجدہ عبادت ہو یا پھر سجدہ تعظیمی ہو۔ ویسے تو یہ کہتے ہیں کہ امام احمد رضا خان بریلوی جو ہیں ان کی تحقیق پر ہماری آنکھیں بند ہیں، ان کی تحقیق ہمارے لیے حرف آخر ہے، ان کی تحقیق کے بعد کوئی قرآن و سنت پر تحقیق نہ کرے۔ الیاس قادری صاحب نے اپنی پوری جماعت کو یہ تعلیم دی ہے کہ ان کی تحقیق ہمیں جنت میں لے جائے گی۔ آپ یہ ویڈیو دیکھ لیں۔ خاص نصیحت سمجھیں، وصیت سمجھیں، یہ گھیرے سے باندھ لینا ہے کہ سرکار اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کی تحقیقات پر اپنی عقل کے گھوڑے نہیں دوڑانے، اور اگر کوئی گھوڑے دوڑانے والا ملے اس کے پیچھے جانا نہیں ہے۔ اور اعلیٰ حضرت کی تحقیقات ہمارے لیے حرف آخر ہے، اور ان کی ہر بات قرآن و حدیث کے مطابق ہماری، اسی لیے تو ان کی تحقیقات پر آنکھیں بند ہیں، اعلیٰ حضرت کی تحقیقات پر، کہ ان کی جو بھی تحقیق ہے قرآن و حدیث کے مطابق ہے، اپنی گھر کی بات نہیں ہے، قرآن و حدیث سے کوئی بات ان کی ٹکرانے والی نہیں ہے۔ اتنے بڑے عالم مفتی اور اتنے بڑے مطلب کہ پائے کے ولی بزرگ عاشق رسول تھے، اس لیے ہم نے ان کا دامن پکڑ کے آنکھیں بند کر لی ہے کہ انشاءاللہ یہ ہمیں جنت ہی میں لے جائیں گے۔ مرشد عطار بہت بڑی خیانت کر رہے ہیں۔ مدنی چینل پر دعوت اسلامی والوں نے یہ نہیں کہا کہ امام صاحب نے لکھا ہے، امام احمد رضا خان نے لکھا ہے کہ سجدہ صرف اللہ تعالیٰ کو کرنا چاہیے، مزاروں پر اور قبروں پر سجدہ نہیں کرنا چاہیے۔ یہ قرآن و سنت میں تحریف ہے کہ اپنی مطلب کی چیز تو لے لیتے ہیں لیکن جو ان کی مطلب کی چیز نہیں ہوتی اس کا انکار کر دیتے ہیں اور اس میں تحریف کرنا اور اسے چھپانا شروع کر دیتے ہیں۔ اگر تمہاری آنکھیں بند ہیں، امام احمد رضا خان بریلوی جو کہ بریلویت کے امام ہیں ان پر تمہاری آنکھیں بند ہیں تو تمہیں ان کی کتابوں میں یہ نظر نہیں آتا، تو پھر تم بیان کیوں نہیں کرتے؟ اور یہ جو لوگ مزاروں پر سجدہ کرتے ہیں انہیں کیوں نہیں روکتے؟ دوستو بات وہی ہے، یہ سب کا سب جھوٹ ہے، فراڈ ہے اور ان کی مکاری ہے اور دھوکہ ہے، اور کچھ نہیں ہے۔ نہ ہی یہ دین ہے اور نہ ہی ان لوگوں کا دین اسلام سے کوئی تعلق ہے۔ یہ لوگوں کے ایمان پر ڈاکہ ڈالتے ہیں اور لوگوں کا ایمان تباہ کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت سے مالا مال فرمائے اور ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پیج کو فالو کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔